बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बेशक इस वक्त पूरी दुनिया के हालात अबतर हो चुके हैं और हर शख्स इन मुश्किल हालात में अपना मुस्तकबिल ढूंढने की कोशिश में लगा है। लेकिन साथ ही साथ कुछ जहनों में वो पेशन गोइयां भी चल रही हैं जो मुख्तलिफ माहिरीन ने की है, जिनमें एक नाम बाबा वांगा का भी है, जिन्होंने पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ममालिक के लिए खौफनाक पेशन गोइयां की हैं। आज की इस वीडियो में हम बाबा वांगा की पाकिस्तान से मुताल्लिक पेशन गोइयों का जिक्र करेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि किस तरह इनकी पेशन गोइयों के मुताबिक तुर्की यूरोप पर कब्जा करने जा रहा है। नाजरीन गिरामी, बाबा वांगा की पहली पेशगोई के मुताबिक इसी साल यानी 2023 में एक पावर प्लांट में धमाका होगा, जिससे जहरीले बादल बनेंगे जो सारे बड़े आजम एशिया को धुंधला कर रख देंगे। इस पेशन गोई को मद्देनजर रखते हुए माहिरीन का कहना है कि ये किसी बड़ी जंग की तरफ इशारा है, जो दो बड़े मुल्कों के दरमियान होगी और हर एक चीज तहस नहस होकर रह जाएगी। माहिरीन के मुताबिक हो सकता है कि ये जंग अमरीका और चीन के दरमियान हो, क्योंकि ये दोनों ममालिक हर महाज पर एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। वो खलाई दुनिया हो या फिर जमीनी मामलात, हर तरफ चीन और अमरीका आमने सामने आ चुके हैं। इसके अलावा बाबा वांगा ने ये पेशनगोई भी की है कि 2023 में जमीन के मदार में तब्दीली का सबसे बड़ा फलकियाती हादसा पेश आ सकता है, जिससे जमीन में कई तब्दीलियां रोनुमा हो सकती हैं, जिनके असरात तबाहकुन होंगे। और फिर इस फलकियाती तब्दीली से दुनिया को शमसी तूफान का सामना भी करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से दुनिया भर की फिजा में ताबकारी की सतह बुलंद होगी। इस पेशन गोई से ये मालूम होता है कि अनकरीब बड़ा शमसी तूफान दुनिया को अपने घेरे में ले लेगा, जिससे तबाही का खदशा है। आपको बताते चलें कि हाल ही में नासा समेत मुख्तलिफ आलमी साइंसी इदारों ने पेशन गोई की है कि सूरज में सुराग होने के बायस अनकरीब शमसी तूफान का खतरा है। साइंसी माहिरीन का दावा है कि शमसी तूफान सूरज में सुराग हो जाने के बायस रोनमा हो सकता है, जबकि सूरज में सुराग वाला हिस्सा जमीन की तरफ गर्दिश करता है। नासा के मुताबिक शमसी तूफान की मकनातीसी लहरों से जुज़वी तकनीकी ब्लैकआउट हो सकता है, जबकि फ्लाइट्स और उससे मुतल्लिका ऑपरेशंस भी मुतासर हो सकते हैं। नासा ने खबरदार किया है कि जमीनी मकनातीसी खत्म होने से बिजली की तरसील पर भी असर पड़ेगा, जिससे पावर स्टेशंस मुतासर और बिजली की फराहमी मुनक़ते हो सकती है। लिहाजा इस तरह बाबा वांगा की ये पेशन गोई भी पूरी होती हुई नजर आ रही है। इसके साथ साथ बल्गारियन खातून 2023 के हवाले से ये दावा कर चुकी हैं कि साले 9 में जमीनी मदार के तब्दील होने के वाज़ेह इम्कानात हैं, जो माहौलियाती तब्दीली का बाइस बनेगा और इससे ग्लोबल वार्मिंग में इजाफा होगा, जिससे इंसानों के लिए शदीद मुश्किलात पैदा होंगी। दरअसल जमीन के औसतन दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफे का नाम ग्लोबल वार्मिंग है। हमारी जमीन के माहौल में कुछ ऐसी गैसेस पाई जाती हैं जो नीम मुस्तकिल लेकिन देर पा रहती हैं। ये गैसेस कुदरती तौर पर नहीं बल्कि जमीन पर होने वाली मुख्तलिफ अवामिल के नतीजे में हमारी आबो हवा का हिस्सा बनती हैं। ग्लोबल वार्मिंग से दुनिया के बाज हिस्सों में खुश्की और बाज में नमी की मकदार में इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से दुनिया के अक्सर ममालिक, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, इनमें मौसम गर्मा में गर्मी की शिद्दत में इजाफा देखने को मिल रहा है। पाकिस्तान में अगर ग्लोबल वार्मिंग से पैदा होने वाले असरात पर नजर डाली जाए तो मालूम होता है कि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसका बड़ा हिस्सा ग्लोबल वार्मिंग के बायस बनने वाली गैसेस के अखराज में 1% से भी कम है। लेकिन ग्लोबल वार्मिंग पर काबू पाने के लिए कम टेक्नोलॉजी के बायस ये इससे सबसे ज्यादा मुतासर हो रहा है। इसके बायस पाकिस्तान के सिलसिला कोहे हिमालय में ग्लेशियर्स के पिघलने से पाकिस्तान के दरियाओं में पानी की सतह में इजाफा हुआ है, जिससे बारिश के दौरान साहिली इलाकों में सैलाब आने का अंदेशा रहता है। दर्जा हरारत के बढ़ने से पाकिस्तान के बंजर और नीम बंजर इलाकों में ज़रई पैदावार मुतासर हो रही है और इसके अलावा आबो हवा में होने वाली तेजी से तब्दीली जंगलात में पौधों और दरख्तों को शदीद नुकसान पहुंचने का खदशा है।
گلوبل وارمنگ سے ہونے والے ان تمام نقصانات کی وجہ سے پاکستان میں خوراک اور توانائی کی سلامتی کو خطرہ درپیش ہے۔ گزشتہ 20 برسوں میں یورپ میں صرف لو لگنے سے 1,38,000 لوگ زندگی کی بازی ہار گئے، اور اس پیشن گوئی کے مطابق گلوبل وارمنگ مزید بڑھے گی۔ اس کا سب سے بڑا نشانہ پاکستان بنے گا۔ پیارے ساتھیوں، اس کے علاوہ بابا وانگا کی جانب سے پاکستان کے لیے یہ پیشن گوئی بھی کی گئی تھی کہ 2023 وہ سال ہوگا جب پوری دنیا میں زلزلے آئیں گے، جبکہ اس کی پیشن گوئی کے مطابق یہ زلزلے اور سیلاب سب سے زیادہ پاکستان میں تباہی مچائیں گے۔ اس پیش گوئی کے بعد اسپیس سائنسز کے چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر سید عامر محمود نے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ انہیں اس پیشن گوئی کی بات سچ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ ہماری تحقیق کے مطابق بھی ہندو کش پٹی سے ایک زلزلہ آئے گا، جبکہ بعد میں لاہور ٹرسٹ کے نام سے نیا پہاڑی سلسلہ بن جائے گا، جس کے بعد کسی بھی وقت بڑا زلزلہ آئے گا جو اچھی خاصی تباہی کا باعث بنے گا اور وقفے وقفے سے آ کر لاہور کو 2 حصوں میں تقسیم کر دے گا۔ اسی طرح ارضیاتی ماہرین کے مطابق پاکستان کے بڑے شہر گجرانوالہ اور راولپنڈی میں اگلے تباہ کن اور ہلاکت آمیز زلزلے آنے کا خدشہ ہے، جس کے خلاف حکام کی تیاری تاہم ناکافی ہے۔ ان ارضیاتی ماہرین کے مطابق اچھی خاصی آبادی والے ان شہروں کو جو پاکستان کی معیشت کے لیے بڑا سہارا ہیں، وہاں مستقبل میں کسی بھی وقت ایک شدید اور ہلاکت امیز زلزلے کا خدشہ ہے۔ ان ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ سوال یہ نہیں کہ زلزلہ آئے گا یا نہیں، بلکہ سوال یہ ہے کہ زلزلہ کب آئے گا۔ اور اس سے بھی زیادہ تشویشناک بات یہ ہے کہ ان علاقوں کے باشندے قطعی طور پر ان طاقتور جھٹکوں کے لیے تیار نہیں ہیں، جنہیں حکام کو طویل عرصے پہلے سے ہی منصوبہ بندی اور تیاری میں مد نظر رکھنے چاہیے تھا۔ ناظرین گرامی، ایک بات ذہن نشیں رہے کہ ہمارے ملک پر دجالی قوتیں حکومت کر رہی ہیں، اور وہ جب بھی جیسا چاہتی ہیں بن کر دکھاتی ہیں، اور کسی کو خبر تک نہیں ہوتی، مگر مستقبل میں ہونے والے واقعات کی جھلک پہلے ہی دکھا جاتی ہے، جیسے کہ سمپسن جیسے کارٹونز میں دکھایا جاتا ہے۔ ان طاقتوں نے ایسی ٹیکنالوجیز بنا لی ہے کہ یہ جب جو چاہتی ہیں کر دکھاتی ہیں، اور دنیا کے کسی بھی حصے میں تباہی لا سکتے ہیں۔ بابا وانگا کی 2023 کی پیشن گوئیوں میں ایک یہ بھی پیشن گوئی شامل ہے کہ آہستہ آہستہ مسلمان یورپ پر غلبہ حاصل کریں گے، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا جب یورپ میں اسلام کا بول بالا شروع ہو جائے گا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، معاہدہ لوازن اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، اور اب عنقریب ترکی دوبارہ دنیا پر حکومت کرنے جا رہا ہے، جس کے بعد یہ خیال کیا جا سکتا ہے کہ شاید وہ ترکی کے ہی مسلمان ہوں گے جو یورپ کو اپنے شکنجے میں لے لیں گے۔ دوستو، بابا وانگا کی ایک اور پیشن گوئی کے مطابق 2023 ہی وہ سال ہے جب ایلینز ہم پر حملہ کر دیں گے، جس سے بہت زیادہ تباہی پھیلے گی۔ ان کا کہنا ہے کہ خلائی مخلوق کسی نہ کسی سیارے پر موجود ہیں جو زمین کی طرف آنے کے لیے سرکردہ ہیں، لہٰذا اگر ہم نے اس تک پہنچنے کی کوشش کی یا وہ زمین تک پہنچ گئی تو کرۂ ارض پر بڑی تباہی پھیل سکتی ہے۔ خلائی مخلوق کی موجودگی یا اڑن تشتری کی پرواز سے متعلق مختلف باتیں اور قیاس آرائیاں سامنے آ چکی ہیں، جبکہ ایلینز کے حوالے سے تو ایسی تحقیقات سامنے آئی ہیں جن کے بارے میں پڑھ کر اب اس مخلوق کی موجودگی کا یقین کر لیں گے، لہٰذا ممکن ہے کہ عنقریب بابا وانگا کی یہ پیشن گوئی بھی پوری ہو جائے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بابا وانگا کی جانب سے کی جانے والی بیشتر پیشن گوئیاں سچ ثابت ہو چکی ہیں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کی بعض پیشن گوئیاں غلط ثابت ہوئی ہیں۔ لیکن ہمیں ان باتوں پر یقین رکھنے کے بجائے اللہ کی ذات پر پختہ یقین رکھنا ہوگا، کیونکہ جب تک اللہ نہ چاہے تب تک کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالی ہمیں تمام بری طاقتوں سے بچائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔